बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अगर मैं आपसे ये कहूं कि पाकिस्तान के ताकतवर हल्के या जिनको हम एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं वो चारों शानो चित हो गए हैं, और मैं अगर आपको ये भी बताऊं कि पीडीएम नाकाम हो गई है, और मैं आपको ये भी बताऊं कि इमरान खान ने पाकिस्तान के अंदर वो चीज जो हमें नामुमकिन दिखाई देती थी बहुत सारे लोगों को, मुझे तो कम से कम नहीं, तो वो मुमकिन हो गई है, और पाकिस्तान कि इमरान खान एक बार फिर अपना केस जीतते हुए नजर आ रहे हैं। और पहली बार इस्टेब्लिशमेंट इस तरह से किसी की लीडर की अवामी हिमायत और जो तजर्बा उन्होंने किया है वो तजर्बा नाकाम होता इतने थोड़े अरसे के अंदर देखता हम उसको देख रहे हैं। अब इमरान खान बार बार ये बात कर रहे थे कि मार्च अप्रैल में इलेक्शन हो रहे हैं, सब लोग कह रहे थे कैसे इलेक्शन हो रहे हैं। अब मैं आपके सामने इस वक्त इस हुकूमत की, चूंकि आप जानते हैं कि पूरे का पूरा मामला पाकिस्तान और आईएमएफ की टॉक्स के ऊपर खड़ा हुआ है कि चूंकि आईएमएफ ने पैसे देने हैं, उसकी बुनियाद के ऊपर बाकी दुनिया ने हमें कर्ज देना है और हमारी कोई क्रेडिबिलिटी दुनिया के अंदर बननी है। आप अंदाजा जरा कर लें, फिर मैं उसके बाद आगे चलता हूं। सरकारी महकमों और इदारों के अंदर माली इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। एक मरासला मंजरेआम पे आया है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के इकदाम उठाने का फैसला किया गया। चलें, आप सर्दियों में आमतौर पर जब बाजारों में मार्केटों में जाते हैं तो लंडे बाजार होते हैं जहां पे आमतौर पर यूज्ड कपड़े होते हैं। वो बेचारे वो आदमी जो अफोर्ड नहीं कर सकते, चलें कम कीमत के अंदर अपना जिस्म ढांप लेते हैं या सर्दी का सीजन गुजार लेते हैं। कम से कम हुकूमत ने उसके ऊपर भी फी किलो के हवाले से जो इवेल्युएशन का उनका रेट था वो 27 रुपए से बढ़ा के 72 रुपए किया, जिसके बाद कंटेनर्स फंस गए हैं और उस लंडे के कपड़े को क्लियर करने के लिए सिर्फ $12 लाख चाहिए। उसकी एलसी नहीं खुल रही, आपको पता है, और 300 के करीब कंटेनर्स फंस गए हैं। बाकी आपको अंदाजा होगा ये एक्चुअल पोजीशन, ये एक्चुअल सूरत हाल है जो ग्राउंड के ऊपर है। अब जो खान साहब कह रहे हैं हुआ क्या है, चूंकि मैंने बात शुरू की थी आईएमएफ से, तो आईएमएफ के ऊपर सबकी सुई अटकी हुई है। शबर जैदी साहब का आपने नाम सुना होगा। शबर जैदी साहब चेयरमैन एफबीआर के तौर पर काम करते रहे इमरान खान के दौर में, और ताकतवरों के भी बहुत करीब है, ये बात भी दुरुस्त है, और उनके साथ वो बड़ा क्लोजली काम करते हैं। वो क्या कह रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत और आईएमएफ के दरमियान शदीद नौयत का डेडलॉक पैदा हो गया है। इत्तलात हैं कि अब आईएमएफ मौजूदा हुकूमत से नहीं, निगरान हुकूमत से बात करेगा। मालूमात की बुनियाद के ऊपर लग रहा है कि मार्च तक निगरान सेटअप आ जाएगा। मुआशी सूरत हाल पर इस हफ्ते बड़े फैसले हो जाएंगे, ये शबर जैदी का कहना है। अब आप बेशक ये कहते रहे कि फौज के अंदर ये है कि जी इकोनॉमी को लेकर इमरान खान उस मॉडल के अंदर फिट नहीं होते, और फिर शहबाज शरीफ बेशक तकरीरों जलसों के अंदर ये कहते रहे कि देखें चीन पाकिस्तान से कितना इमरान खान के दौर में नाराज हो गया। अगर मैं आपको ये बता दूं तो आप हैरान रह जाएंगे। लेकिन वो ये नहीं बताते कि इन तीन अपने 8 महीनों के अंदर हमने कौन से ऐसे इकदाम किए हैं कि पाकिस्तान की इकोनॉमी बेहतर हो गई है, या फिर आप ये कहिए कि चीन को हमने मना लिया है, आईएमएफ को मना लिया। ये उनके पास कोई नहीं। अब ये वो वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर एस्टैब्लिशमेंट के सारे कार्ड्स नाकाम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर लें, आप इमरान खान को गिरफ्तार कर लें, आप इमरान खान को निकाल लें, लेकिन आप इनको अहल नहीं कर सकते। आप इस गवर्नमेंट से डिलीवर नहीं करवा सकते, आप आईएमएफ की डील नहीं करवा सकते, जिसकी बुनियाद के ऊपर लग रहा है कि बिल आखिर अब आपको इमरान खान को उसका रास्ता खोलना पड़ेगा, अदरवाइज फिर गेम सबके हाथ से निकल जाएगी। और सूरत हाल इस वक्त यह है कि कुछ चीजें बेहतर हुई दिखाई दे रही है। मिसाल के तौर के ऊपर जिस तरह खुद फवाद चौधरी साहब ने बताया कि जनरल आसिम मुनीर के आने से फर्क तो पड़ा है, नामालूम कॉल्स नहीं आ रही, इमरान खान को मीडिया के ऊपर ब्लॉक नहीं किया जा रहा, और बहुत सारी बातें। जरा एक और आपको इस हवाले से खबर दे देता हूं जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुख्तलिफ मीडिया के लोग, तर्जुमान उनके हैं, जो पार्टी के लोग हैं, जो जारी बात है उनकी तर्जुमानी करते हैं मीडिया के ऊपर आके, या जिसको आप कह सकते हैं कि मीडिया स्ट्रेटेजी कमेटी जिसको हम अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, उनका आज इमरान खान के साथ एक इंटरेक्शन था, मीटिंग थी। खान साहब ने उस मीटिंग के अंदर उनसे कहा है कि आप फौज के खिलाफ बात नहीं करेंगे, और जो फौज के खिलाफ बात करेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और खान साहब के मुताबिक हमारी जो लड़ाई थी उनके मुताबिक, यानी खान साहब की, वो जनरल बाजवा के साथ थी। ये जो मौजूदा क़यादत है, ये जो मौजूदा लीडरशिप है, उसके बारे में किसी किस्म की कोई बात ना की जाए। जिसका मतलब क्या है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अब चीजों को नॉर्मलाइज कर रही है, कूल डाउन कर रही है। फिर फवाद चौधरी साहब की जरा गुफ्तगू सुन लीजिए। वो कहते हैं कि हम एस्टैब्लिशमेंट के साथ बना के रखने के ख्वाह हैं,
اور اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے اس ملک کی، لیکن ساتھ عمران خان بھی حقیقت ہے۔ اگر آپ اس حقیقت سے کوئی جھٹلانے کی کوشش کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی خدمت نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ پھر گراؤنڈ ریئلٹیز کے اوپر۔ دوسری جانب صورتحال کیا؟ فواد چوہدری نے بتایا ہے کہ نون لیگ کے کچھ لوگ تحریک انصاف سے رابطے میں ہیں یا کانٹیکٹ کر رہے ہیں، وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ چاہتے ہیں، سادہ لفظوں میں وہ ٹکٹ چاہتے ہیں، کیونکہ تحریک انصاف کا ٹکٹ اس وقت جیت کا نشان ہے۔ سب کو پتا ہے کہ اس وقت اگر آپ نے جیتنا ہے تو پھر پاکستان تحریک انصاف عوامی سطح کے اوپر جتنی ان کی پاپولیرٹی یا مقبولیت ہے شاید ہی کسی پولیٹیکل پارٹی کے پاس ہو۔ اور یہ الگ بات ہے کہ کاف لیگ نے آج چوہدری صالح حسین کو سینئر نائب پریزیڈنٹ بنا لیا ہے، سینئر نائب صدر لگا دیا ہے، لیکن فرق نہیں پڑتا نا، اس سے کیا ہو جائے گا۔ لیکن دوسری جانب جو چوہدری پرویز الہی کیمپ ہے وہ بڑا متحرک ہے۔ متحرک اس لیے ہے، آج مونس الہی کی اور عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی تھی، لیکن اس ملاقات کے بعد جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ 2 جنوری کو کاف لیگ اور پاکستان تحریک انصاف نے اپنی پارلیمانی پارٹیز کا اجلاس بلا لیا ہے، اور فواد چوہدری صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم 187 کا نمبر پورا کر کے آپ کو دکھائیں گے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ 11 جنوری سے پہلے پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ مل کے اس بکھیڑے کو تو ختم کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ جو ووٹوں والا مسئلہ ہے نا اس کو ختم کیا جائے۔ لیکن ظاہری بات ہے پاکستان کو سٹیبلٹی چاہیے۔ سٹیبلٹی کیسے آئے گی؟ ایک خبر آ جائی کہ اسلام آباد کے اندر ایک سرکاری گاڑی سے کچھ شراب وراب کی بوتلیں برآمد ہوئیں، اور وہ جو شراب وراب کی بوتلیں ہیں وہ شخصیت فارمر پرائم منسٹر ہیں، اور آج کل وہ کہتے ہیں جی میں نے استعفے قبول نہیں کرنے، اس قسم کا کوئی ان کا عہدہ ہے، تو باقاعدہ مقدمہ درج ہو گیا ہے، اور ویسے وہ اخلاقیات کے بھاشن سارے دیتے ہیں عمران خان کے بارے میں، تو یہ صورتحال ہے۔ ایک خبر اور لے لیجیے، قومی اسمبلی کے سیکریٹریٹ نے شاہ محمود قریشی کا جو خط تھا اس کا جواب دے دیا ہے، اور یہ فرمایا ہے کہ دیکھیے ہم اجتماعی طور پہ استعفے قبول نہیں کریں گے، نہیں، آپ صرف یہ کہہ دیں کہ ہم استعفے قبول نہیں کریں گے اس لیے کہ وہاں ضمنی الیکشن ہوگا، اس لیے کہ پی ڈی ایم کو شکست ہوگی، تو ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے، یہ باقی بکھیڑے باقی باتیں کرنے کی آپ کو ضرورت ہی کیا ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ لے لیے کراچی میں 7ویں بار، پہلی بار نہیں، دوسری بار نہیں، تیسری بار نہیں، چوتھی بار نہیں، 5ویں بار نہیں، 6ٹھی بار نہیں، 7ویں بار بلدیاتی انتخابات ملتوی ہونے کا امکان پیدا ہو گیا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اب ایک بار پھر حکومت نے خط لکھا ہے، اور خط کیا ہے؟ خط یہ ہے کہ جی ایم کیم کو اعتراض ہے تو اس میں ایڈوکیٹ جنرل کا بھی موقف شامل کیا گیا، تو ہلکا بندیاں دوبارہ کہنا چاہتے ہیں، اس لیے الیکشن ملتوی کر دیا جائے۔ بھائی اس ملک میں جب تک یہ یقین ہو جائے، عمران خان کا کچھ نہ ہو جائے، ان کو کسی طرح سے سسٹم میں سے آؤٹ نہ کر لیا جائے، یا یہ پتا ہو کہ عمران خان الیکشن نہیں لڑیں گے، تب تک ملک میں ہونے والے تمام انتخابات کے اوپر پابندی لگ جانی چاہیے۔ یہ ہر بار کیا آپ اس طرح سے کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ قوم کا پیسہ بھی لگاتے ہیں، لوگوں کی انرجیز بھی لگاتے ہیں، اور جمہوریت کا بھی مذاق اڑاتے ہیں، اور اپنے آپ کو بھی اتنے ڈرپوک اور اس قسم کے ثابت کرتے ہیں۔ اب ذرا میں نے آپ کو معیشت کے متعلق خبریں دے دی، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ امریکہ کے متعلق باقی ملکوں کے اوپر وہ ایڈوائزریز جاری کرتے ہیں۔ اب سعودی عرب پاکستان کا دوست ہے، مشکل وقت میں ہم ان کے ساتھ رہتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں۔ پاکستان کو کس نہج کے اوپر، کس حال کے اوپر پہنچا دیا گیا ہے کہ پاکستان کے دوست ملک سعودی عرب کا جو سفارت خانہ ہے پاکستان کے اندر، انہوں نے آج ایک ٹویٹ کیا اور ایک اعلامیہ جاری کیا جس میں انہوں نے اپنے سفارتی عملے اور شہریوں کو پاکستان میں محتاط رہنے کی ہدایت کی ہے۔ یعنی وہ ملک ہے جو خود آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ اپنے ہمسائے ملک کے ساتھ ان کے کیا حالات و واقعات ہیں وہاں، لیکن پاکستان کو، لیکن اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اس کا عمران خان ذمہ دار ہے۔ پاکستان کو اس پوزیشن پہ پہنچانے کا ذمہ دار کون ہے؟ جی عمران خان ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور وضاحت نہیں ہے، لیکن کون ذمہ دار ہے وہ ہم سب جانتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا